मोअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ है अल्लाह से कि अल्लाह ताला हम सबको जो है अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमें सिरात मुस्तकीम अता फ़रमाए और हमारी परेशानियां दूर फरमाए। तो आज की हमारी जो है आयात हैं सूरह बकरा की 171 यानी 171 से 172 दो आयात जो हैं वो उनका हमने इंतखाब किया है, क्योंकि कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जिनको थोड़ा समझाने की ज़रूरत होती है। तो खाली तर्जमा जो है वो तो आपके पास घरों में लिखा पड़ा हुआ है, लेकिन हर बंदा जो है उसको समझने के लिए किसी तफसीर का सहारा लेगा। तफसीर हर फ़िरके ने अपनी लहदा बनाई हुई है। हमने कुरान की तफसीर कुरान से सिवाय उन आयात के जो हमें उलझन में डालें, परेशानी में डालें, उनके सिवा हम जो है किसी किताब का कोई सहारा नहीं लेंगे। अगर हमें सहारा लेना पड़ेगा तो हम सिर्फ जो है मुहकम आयात की तरह मुहकम अहादीस यानी कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे फरमोदात हैं, तो हम सिर्फ जो है वह ज़ईफ़ किसी रवायत का सहारा नहीं लेंगे, क्योंकि हमें सिर्फ बेस को समझना है, बुनियाद को समझना है कि जिसकी वजह से हम जो हैं वो गुनाहों से बच सके। ज़्यादा इल्म का कोई फ़ायदा नहीं होता, वो तो शैतान के पास भी बहुत इल्म था। ज़्यादा इल्म की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ चंद चीज़ों की समझ की ज़रूरत है। हम सिर्फ किस पे काम कर रहे हैं, चंद चीज़ें हमें समझ में आ जाएं कि गलत किधर हैं, सही कैसे हो सकते हैं। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, कल की वीडियो में हमने ये पढ़ा कि अबाओ जदाद जो हैं उनकी दीन की पैरवी नहीं करनी। जैसा हम मुसलमान घर में पैदा हुए, हम मुसलमानों के दीन पे जो मुसलमानी का हमारे घरों में वाबी हैं तो हम वाबी बनेंगे, सुन्नी है तो हम जो है सुन्नी बनेंगे, देवबंद हैं तो हम जो है वह देवबंद बनेंगे। तो ये घरों के हिसाब से देवबंद है वो, अगर हम जो है वो यहूदी के घर पैदा हुए तो यहूदी बनेंगे। ये कल भी मैंने जो है वो आपके गोश गुजार किया था। तो इसका कोई तल्लक नहीं होता वो है जो हम खुद बनते हैं। अगर हम मुसलमान हैं तो हमारे बच्चे खुशी खुशी मस्जिद क्यों नहीं जाते, या खुश हो के उलमा कराम जो हैं वो बच्चों को जो है पढ़ाते क्यों नहीं हैं। आप इस बात को अपनी मसाजिद में नोट कर लीजिए। क्या नोट कर लीजिए, कभी भी उधर जो बूढ़े बाबे बैठे हुए हैं या जो मौलवी बैठे हुए हैं, कभी भी छोटे बच्चों को, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो ये जो है वो सुन्नत रही है, ये तरीका रहा है कि जिस वक्त कोई पहला फल भी आता तो छोटे बच्चों को पहले जो है खिलाते और जो है उनको आगे बैठाते और इस तरह प्यार मोहब्बत करते। तो आज हमारे बच्चे जो हैं वो हमारे बड़ों से क्या सीख रहे हैं, गले पड़ना, और उनको ऐसे बाजू से पकड़ के खींच के पीछे कर देते हैं कि बच्चे पीछे खड़े हों। अब बच्चे तो जब वो बूढ़े मर जाते हैं तो फिर बच्चों को कुरान पढ़ने के लिए ले आते हैं। जिनको बाजू खींच खींच के आपने मस्जिदों से बाहर मारा, जिनको वुज़ू करने के लिए टूटियों पे आप लोग जो है वो सांप बन के बैठ के, जिन बच्चों को आपने मोहब्बत से फ्रंट वाली सफ में खड़ा नहीं किया, उनको अपनी यानी मोहब्बत का जो है वो हकदार नहीं बनाया। आज जब आप मर गए हो तो मरने के बाद उन्हीं को दरस जो बच्चे बुलाओ कुरान पढ़ लें। ऐसे नहीं होता। ये दो नंबरियां नहीं चलनी, एक नंबरी ही चलेगी। तो हमारे बच्चे मसाजिद में क्यों नहीं जाते, मैंने वो वजह आपको बतानी थी कि इसलिए कि हमारे मस्जिदों में बैठे हुए बड़े बच्चों के साथ अच्छा सलूक नहीं करते, बच्चों का दिल चढ़ जाता है। दूसरा जो है बहुत से और इश्यूज़ हैं। आज कल तो बेटियों की तरह ही बेटों की हिफाजत करनी पड़ती है, लेकिन हम जो हैं वो दुनिया से औलादों को बचा नहीं सकते। बेशक भले कि हम मुसलमान हों या हम कुछ भी हों, जब तक हम खुद ना बचें। तो हम अपने जो है वो सबक को देख रहे हैं कि हम जो हैं वो कल की बात को साथ अटैच कर रहे थे। मसाजिद का जिक्र इसलिए छिड़ गया क्योंकि फ़िरका परस्ती की बात साथ जो है वो जारी है हमारी, और उसके बाद ये हमारी बात जारी है कि जो है वो अबाओ जदाद को फॉलो नहीं करना। अपनी समझ, आप मेरी बात सुन भी लो ना, मत मानो, उसे बार बार सुनो, बार बार देखो, कुरान को देखो, फिर आप एक नतीजा निकालो कि अल्लाह ने कुरान में वाकई ये लिखा हुआ है। फिर आपको मज़ीद इल्म की ज़रूरत है तो कोई किसी आलम को सुनो। अगर आपने किताबी इल्म लेना है, किताबी इल्म, तो आप
मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के कोई भी वीडियो देख लो जिसमें आपको किताबी इल्म मिल जाएगा। और ये जो है बहुत बड़ा वो काम कर रहे हैं, जो किताबी इल्म जो है उसको खोल के रख दिया है। तो ये चीज़ आपने देख लेनी है और आपने फिर खुद फैसला करना है कि बड़े अक्ल वाले थे कि आप अक्ल वाले हो। दीन आपने समझ बूझ के एक्सेप्ट करना है, शरीयत क्या है, जिसमें मैंने कल की वीडियो में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल भी आपको गोशगुजार कर दी थी। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मसलुल्लज़ीना कफ़रू कमसलिल लज़ी यनइक़ु बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआअम व निदाअ। और इन काफिरों की हालत बिल्कुल इस शख्स जैसी है, और इन काफिरों की हालत बिल्कुल इस शख्स जैसी है जो ऐसे जानवर को पुकारे जो बुलाने और पुकारने के सिवा कुछ ना सुन सके। सुम्मुम बुकमुन उमयुन फाहुम ला याकिलून। ये बहरे, सुम्मन ये बहरे, बुकमुन गूंगे, उमयुन अंधे हैं, फाहुम ला याकिलून इसी वजह से ये लोग अकल से भी आरी हैं। अगली आयत भी साथ ही कर लेते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। ए ईमान वालो, अगर तुम सिर्फ अल्लाह की बंदगी करने वाले हो तो हमारी अता करदा पाक रोज़ी खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये हमारा दोनों आयतों का तर्जमा हो गया। अब हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। वह मसालो का मैनी है और मसाल, मसाल अल्लाज़ीना उन लोगों की मिसाल, काफरू जो काफर है। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं काफरों की मिसाल अल्लाह देने लगे हैं। जो पीछे हमने मज़ारों की बातें की हैं, पीरों की बातें की हैं, फ़कीरों की बातें की हैं, जो हमने मुसलमान घराने में पैदा होने की बातें की हैं, जो हमने 11वीं की बातें की हैं, अब इसी बात को पीछे से साथ मैच करोगे तो इस आयत की तशरीह जल्दी समझ में आ जाएगी। और मिसाल इन लोगों की मिसाल जो काफर हो गए, किस तरह है? अल्लाह ताला ने इनको जो कह रहे हैं ना, अब क़यामत वाले दिन उनको उनके मुरीद पुकार रहे हैं और वो सुन नहीं रहे, या जो मर गए हैं कब्र में पड़े हुए हैं, हम जाकर कहते हैं बाबा जी मुंडा दे दो, बाबा जी ये कर दो। हमें कुछ समझ नहीं आती कि ये तो बिल्कुल पुकारने वाले भी बेवकूफ़ हैं कि उनको समझ, अगर वो जिंदा भी हैं, जो कम इल्म लोग हैं, जो इल्म वाले नहीं हैं, जो ऐसे ही जो है वो पीरियाँ फ़कीरियाँ बनी हुई हैं, तो उनकी मिसाल अल्लाह ने दी है जानवर की, जो आप उसे पुकारते जाओ, लेकिन पुकारने के सिवा कुछ नहीं है कि आप अकेले हो यक तरफा पुकारते रहो बेवकूफ़ों की तरह। और जो है कोई, अब एक बंदा साथ ही एक मिसाल रखेगा, भाई अल्लाह को तो हम ऐसे ही पुकारते हैं, अल्लाह कब जो है हमसे बोलता है। लेकिन आप याद रखो, अल्लाह को जब आप पुकारते हो आपके दिल को एक इत्मीनान मिलता है, फिर आप जो दुआ करते हो जब वो दुआ पूरी होती है तो आपको यकीन आ जाता है कि मेरे अल्लाह ने मेरी बात सुन ली है। लेकिन अल्लाह को निकाल के बाबे से मांगो, या तो पक्का इंसान मुशरक हो जाए या पक्का मोहद हो जाए। ये दरमियाना रास्ता मुनाफिकत का रास्ता है। अल्लाह रसूल को भी साथ ले लिया और जाके बाबा जी को भी साथ मिला लिया। इसी तरह किसी फिर एक मज़ार पे दफा नहीं होता, जितने मज़ार आए। अब देख लो, अहले तशी को देख लो, जो सबसे ज़्यादा प्यार वो कहते हैं अहले बैत से करते हैं, कोई मज़ार नहीं छोड़ते, हर मज़ार पे चले जाते हैं। तो फिर अहले बैत को फिर दामन ऐसे ही पकड़ा हुआ है, बेमानी पकड़ा हुआ है ना। अगर तसल्ली नहीं हुई, तशफ़ी नहीं हुई, पता ही नहीं चला कि यानी कि इनका क्या रुतबा है या क्या मिलेगा, इनकी मोहब्बत की वजह से क्या मिलेगा, तो फिर जो है मैंने इसलिए उनका नाम लिया है कि सारे के सारे जन्नत के ओहदेदारों को
وہ اپنے پیار کا مرکز بنائے ہوئے ہیں، لیکن تسلی ان کی بھی نہیں ہے۔ اب بات کیا ہوئی ہے؟ بات یہ ہو گئی ہے کہ ہمیں اطمینان ہے، اگر اطمینان نہیں ہے تو پھر پکارنے والے اور جن کو پکارا جا رہا ہے پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ نے کیا فرما دیا؟ کافروں کی حالت بالکل اس شخص کی ہے۔ کون سا کافر ہوتا ہے؟ جو اللہ کے کسی ایک حکم کا بھی انکار کر دے، وہ ایک حکم کا کافر ہے، اور اگر سارے احکام کا انکار کر دے تو مکمل کافر ہے، یا چھپا لے تو پھر بھی کافر ہے۔ اب آپ کو سچ بات کا پتہ چل جائے اور آپ دوسرے کو تک نہ پہنچاؤ، اور فرقہ پرستی کی وجہ سے آپ کو نہیں آج کی میں ہو سکتا ہے۔ اب ساری عمر کے تو لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ حلیمہ مینوں نال رکھ لے، تو میں کیوں نہ مننا؟ قرآن کی تو تعلیم پیچھے رہ گئی، قرآن میں تو کہیں نہیں کہا ہوا کہ کسی اور کو پکارو، جس نے جو کردار کیا وہی پکارو، جس کے گھر اللہ نے رحمت کیا، کرم کیا، فضل کیا، جس کے گھر، جس کی گود میں بیٹا آیا، اس ماں کو اس شان سے کیوں محروم رکھتے ہو؟ کیوں محروم رکھا ہوا ہے؟ آج ہم مائیں کیوں رو رہی ہیں؟ ہم پہچان ہی نہیں پاتی۔ ہم کم از کم ان ماؤں کی شان کو تو پہچان لیں جن کی گودوں میں جو ہے وہ مولا میرے کائنات جیسے بیٹے آئے ہیں، جن کی گودوں میں رسول آئے ہیں، جن کی گود میں جو ہے، آپ جامع مریم کی گود دیکھو، آپ صفا مروہ آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح صفا مروہ میں آپ ایک جو ہے کس طرح جناب ہاجرہ کی شان اللہ نے بڑھائی ہے۔ تو شان بڑھانے والا اللہ ہے۔ صفا مروہ پہ ایک عورت ہی دوڑی ہے نا، دکھنے میں تو ایک عورت ہی ہے، بھی اس کا بھلے کے مرتبہ کیا ہو، کہیں گے تو عورت ہی ہے۔ کس کی سنت؟ سنت ہاجرہ سلام اللہ علیہ۔ تو یعنی ہمیں سمجھنا چاہیے، لازمی سمجھنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اب وہ کیا ہے؟ وہ بہرے ہیں، گنگے ہیں، اندھے ہیں، تو اسی وجہ سے یہ لوگ عقل سے آ رہی ہیں۔ کون سے لوگ؟ جو ایسے کام کرتے ہیں، عقل سے آ رہی ہیں، بابا جی بخشا چھڑن دے، 11ویں والی اگے لے جان دے، فلاں سے تویز لے لو کام ہو جائے گا۔ یہ سب قرآن نے کلیئر کر دیا ہے۔ اندھا، بہرا، گونگا کس نے کہا ہے ایسے لوگوں کو؟ قرآن نے۔ قرآن میں کس نے کہا ہے؟ اللہ نے۔ اللہ نے کس کو کہا تھا کہہ دو؟ رسول کو۔ ساری کی ساری تو ایک ایسی تھینٹک پرسنالٹیز ہیں جن کے کہے میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو آپ یقیناً اس بات کو اچھی طرح فالو کر چکے ہوں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اب آگے کیا حکم ہے کہ جو عقل سے آ رہی ہیں انہیں چھوڑ دو۔ عقل سے آ رہی لوگوں کو سمجھانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن گوش گزار کر دینا تاکہ قیامت والے دن آپ پہ حجت قائم نہ کریں۔ ضروری ہوتا ہے گوش گزار ضرور کر دو۔ اے ایمان والو، کتنا پیارا طریقہ ہے میرے اللہ کا۔ ایمان والوں کو، ناس کو علیحدہ علیحدہ کر کے جو ہے مخاطب کرتے ہیں اللہ رب العزت۔ تو جو ہے کیا فرما رہے ہیں؟ میرے پروردگار کا انداز ہی انوکھا ہے۔ اے ایمان والو، اگر تم صرف اللہ کی ہی بندگی کرنے والے ہو، اب آپ نے دیکھنا ہے کہ میں اور آپ سامعین اللہ کی بندگی کر رہے ہیں۔ اگر ہم اللہ کی بندگی کرنے والے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ تو اللہ فرماتے ہیں ہماری عطا کردہ پاک روزی کھاؤ، پاک روزی کھاؤ۔ اگر آپ اللہ کی بندگی کرتے ہو تو پھر پاک روزی کھانی ہے، پھر ہمیں رشوت سے باز آنا ہے، پھر ہمیں بے ایمانی سے باز آنا ہے، پھر نماز پڑھ کے مسجد سے نکلے تو راستے میں چلتی ہوئی کوئی خاتون، کسی خاتون کو معافی نہیں ہے۔ ہر نمازی بڑے فخر سے دیکھتا ہے، آنکھ تو نیچے ہوتی نہیں ہے۔ اس لیے میں اکثر جب باہر واک پہ نکلنے کا اہتمام کرنا ہو تو میں کہتی ہوں کہ نماز کے ٹائم پہ میں واک کرنے کبھی نہ جاؤں۔ کیوں؟ کہ نمازی سڑک پہ نکلے ہوں گے، ان کی آنکھیں تو نیچے ہوتی نہیں ہیں، اور اس سے مراد سب نمازی نہیں ہیں۔ وہ نمازی ہیں جو پڑھ کے تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں۔ غض بصر کا حکم اللہ نے دیا ہے، میں نے نہیں دیا۔ نظروں سے بچنے کی تو ہم کوشش کر سکتے ہیں نا۔ تو ان مردوں کی بات ہو رہی ہے، ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جن کی آنکھیں حیا نہیں رکھتی، کیونکہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات ہمیشہ علیحدہ ہوتے ہیں۔ یہ میں جب بھی بات کرتی ہوں ضرور کہتی ہوں۔ ایمان والے جیسے اللہ نے کہا ہے لوگوں، جیسے اللہ نے کہا کہ تم لوگ باوجداد کے دین پر قائم ہو، تم جو ہے وہ جانور ہو، جانوروں سے بھی برے ہو، عقل سے کام نہیں لیتے ہو، تو سب کو تو نہیں نہ کہا، آگے ساتھ ہی بات کہہ دیا ایمان والو۔ جب بھی میں گفتگو کروں اور ساتھ نہ کہہ پاؤں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان والے ہمیشہ علیحدہ ہیں۔ تو معذر چاہوں گی کہ اگر کسی وقت کسی لفظ
سے کوئی تکلیف ہو یا کوئی میرے منہ سے جذبات کی صورت میں میرے منہ سے کوئی نکل جائے تو اس کے لیے قبل از وقت معذرت چاہوں گی، کوشش کروں گی کہ دل آزاری کسی کی نہ ہو۔ تو ہماری عطا کردہ پاک روزی کھاؤ اور کیا کرو، اللہ کا شکر ادا کرو، شکر ادا کرو۔ پاک روزی کھانی ہے، شکر ادا کرنا ہے۔ اب ہمارا کیا ہوتا ہے، ہمارا کیا سسٹم ہے کہ ہم کھانا کھانے کی دعا، پانی پینے کی دعا، اب آپ نے غور بھی کر لینا کھانا کھانے کی دعا کا ترجمہ آپ کو آتا ہے؟ اور میرا خیال ہے کہ ترجمہ اگر آپ پڑھ کے بہتر اپنی زبان میں اللہ کی دعا اور اللہ کے آگے دعا اور شکر کرو تو آپ زیادہ بہتر لفظ ادا کر پاؤ گے۔ اسی طرح روزے کی بھی دعا میں کہتی ہوں کہ وہ چند لفظوں پہ میں کیوں کروں اکتفا، تیرے لیے روزہ رکھا، تیرے رزق پہ کھول رہی ہوں، تیرے رزق پہ رکھ رہی ہوں، میں یہ کیوں کہوں؟ میں اس سے بات کروں، میں نے روزہ پاکیزگی کے لیے رکھا تھا، میری پاکیزگی کر دے، رزق تو اس نے پہلے دیا ہوا، تیرا شکر ہے تو نے دیا ہے، اور پاکیزہ کر کے دے۔ تو یعنی کہ بات اگر میں اپنی زبان میں کروں گی، میں بہتر جانتی ہوں، آپ کیا بہتر جانتے ہیں، آپ فیصلہ کریں گے۔ میں جو بہتر جانتی ہوں میں نے وہ کہا کہ میں اپنی زبان میں اپنے رب سے زیادہ بہتر بات کر سکتی ہوں۔ عربی میری سمجھ کے لیے آئی ہے، میں اس کو عربی کو پڑھتی ہوں، ترجمے کے ذریعے سمجھتی ہوں، سمجھنے کے بعد پھر میرا اپنا ایک موقف، اپنا ایک تھیم، اپنا ایک کنسیپٹ ہوتا ہے، پھر اس طریقے سے اپنے رب سے بات کرتی ہوں، پھر اس کا شکر ادا کرتی ہوں، اور پھر عاجزی کی توفیق مانگتی ہوں، اور پھر کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو جائے بچنے کی کوشش کرتی ہوں۔ امید کروں گی کہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور اللہ کے فضل سے آپ نے مجھے دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھا ہوگا۔ اجازت چاہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔